अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन। मेरे मोहतरम मुकर्रम नाज़रीन किराम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एक मीम अलिफ। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद अहमद। नाज़रीन मोहतरम, बड़े टाइम के बाद व्लॉग लेकर आया हूं। कुछ मसरूफियात थी और इसका एक बराबर एहतमाम होता है वो नहीं हो सकता था। और मेरे बड़े भाई सरदार वकार खान एडवोकेट की शादी नज़दीक आ रही है, उसकी भी मसरूफियात थी। हम दो भाई हैं सिर्फ, और ये सारी मसरूफियात की वजह से व्लॉग नहीं आ रहा था। इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि व्लॉग बनाता रहूँ और अपने नाज़रीन को दिखाता रहूँ। नाज़रीन मोहतरम, आज का व्लॉग कुछ इस तरह है कि मैंने एक शॉर्ट में आपको बताया भी था कि मेरी बेटी हैं उमामा सुल्ताना खान और मेरे बेटे हैं सरदार अली हैदर। इनके नामों का जो प्रोसेस होता है इंदराज का सरकारी इदारों में, इस पे आज का व्लॉग था कि मैंने अपने बच्चों का नाम किस किस प्रोसेस से होकर अपने इन सरकारी इदारों में वो इंदराज कराया है। काइंडली गुजारिश है कि मेरे व्लॉग के पसंद आने की सूरत में लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मेरी तमाम आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त मौसूल होती रहें। सबसे पहले तो तफसील से व्लॉग शुरू करने से पहले मैं मादद का तलबगार हूँ अपने तमाम उन नाजरीन से जो साहिब घर हैं, मियाँ बीवी हैं, लेकिन उनकी औलाद किसी भी वजह से नहीं है। और मैं उनको दुआ देता हूँ कि अल्लाह पाक जितने भी हैं शादीशुदा जोड़े जो औलाद के तलबगार हैं, अल्लाह पाक उन्हें नेक साले नौरानी बुढ़ापे का सुख औलाद कसरत से बहुत जल्द अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन मोहतरम, मैं आपको प्रोसेस बताता हूँ कि जो मैंने खुद प्रोसेस फेस किया है वो आपको शेयर करूँगा कि मेरे अपने बच्चों का जो नाम इंदराज कराना था उसमें मुझे क्या क्या सूरत हाल करनी पड़ी। पहले तो मैं नाज़रीन मोहतरम गया, हमारे एक इलाके का नादरा दफ्तर है, उसके करीब एक फोर्थ स्ट्रीट की दुकान थी। वहाँ से मैंने जाकर वो फाइल जो होती है लेट इंदराज की, बच्चों के लेट इंदराज की जो फाइल होती है, जो कानूनी प्रोसेस कराना होता है, फाइल मुकम्मल बनाई जाती है। और वो जो फोर्थ स्ट्रीट वाले होते हैं वो आपको इस पर मुकम्मल फाइल तैयार करके देते हैं। इस पर ज़रूरत जिन चीज़ों की पड़ती है वो है, एक तो आपकी वाइफ का अगर शनाख्ती कार्ड नहीं है तो बेफर्म आपका शनाख्ती कार्ड यानी इनकी फ़ोटो कापीज़, और जो जिस बच्चे का आप इंदराज कराने जा रहे हैं, एक हैं या दो हैं, उनके जो हिफाजती इंजेक्शन लगाए जाते हैं, उनका जो कार्ड होता है, सरकारी कार्ड होता है, उनकी भी ज़रूरत पड़ती है फ़ोटो कापियों की। ये भी उस फाइल में ऐड किए जाते हैं। यहाँ से ये सारा फाइल लेकर ये सारे मामलात करा के मैं गया हमारे मकामी तहसील जो होती है तहसील करोड़ा लिसन, इसके असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर में। मैं सीधा बाइक खड़ी की असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर के साथ और फाइल लेकर मैं चला गया असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर में। मैंने दरवाज़ा ओपन किया और माशाल्लाह से कोऑपरेटिव आदमी थे, इसमें कोई अना और गुरूर वाली शक्ल नज़र नहीं आ रही थी इनमें। मैंने कहा, जनाब असिस्टेंट कमिश्नर के आप जो है ना इंदराज के मामलात होते हैं, जो फाइल्स होती हैं, उनका जो प्रोसेस होता है अगला वो आप करते हैं। पहले मैं ये सारी फाइल्स वगैरह आप देख सकते हैं, बनवा कर लाया हूँ। आप जो साइन वगैरह होते हैं, जो मामलात होते हैं, वो कर दीजिए। तो उन्होंने फ़ाइल ली, उन्होंने ओपन किया और उन्होंने सारा जो आप की स्क्रीन पर मैं आगे वो पिक होगी या वीडियो होगी वो डाल दूँगा। वो पहला प्रोसेस जो था वो ये है। नाज़रीन मोहतरम, मैं इस पर आपको ये भी आगाह करता चलूँ कि जब आप एक नादरा दफ्तर के साथ जो आपको फोर्थ स्ट्रीट वाला मिलेगा, वहाँ पर आप फाइल बनवाएंगे, वहाँ पर एक और चीज़ की भी आपको अशद ज़रूरत पड़ेगी। आजकल जो कंडीशन चल रही है ज़रूरियात की, वो सरकारी ज़रूरियात की डॉक्यूमेंट्स में, वो ये है कि आपके पास आपके बच्चों की, एक है या दो है, बेटी है या बेटा है, उनकी जो शनाख्ती कार्ड साइज़ की आपने क्या कहते हैं फ़ोन पर पिक लेनी है। वो जाकर आपने किसी भी फोर्थ स्ट्रीट पर आपने जाकर या फिर प्रिंटिंग पॉइंट पर जाकर आपने वो
फ़ोटो निकलवा लेनी है, शनाख्ती कार्ड साइज़ की, आइडेंटिटी कार्ड साइज़ की, आप जानते होंगे। डॉक्यूमेंट के लेवल पर ये ज़रूरत पड़ती है, आपने ये पिक भी फ़ाइल में लगवानी है। नाज़रीन मोहतरम, ये जो फ़ाइल थी ये मैं असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर से लेकर निकला, अपने इलाके के, अपने तहसील के जो TMO का दफ्तर है वहाँ पहुँचा। वहाँ पर भी माशाल्लाह से कोऑपरेटिव भाई खड़े थे। उनका नाम था शब्बीर भाई। अल्लाह पाक उनकी उम्र में बरकत नाज़िल फरमाए, ईमान और तकवा के साथ। उन्होंने मुझे सारा जो अगला प्रोसेस था वो भी मैं इस पर पिक की सूरत में जो है वो इस वीडियो में मैं शेयर कर दूंगा, वो भी देख लीजिए। इसके बाद नाज़रीन मोहतरम, मैं वो फाइल लेकर जो असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर था वहाँ गया। दूसरी दफ़ा जा रहा हूँ। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि ये TMO का दफ्तर और असिस्टेंट कमिश्नर का दफ्तर ये तकरीबन पड़ता है 3 से 4 किलोमीटर, तकरीबन 3 किलोमीटर पड़ता है ये फासला। दोबारा असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर गया तो अच्छा, आपको मैं यहाँ पर एक मेरे साथ ट्रेजिडी ये हुई है कि मैं गया हूँ, जब पहली बार गया हूँ असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर, बाइक खड़ी की, फाइल ली, सीधा कमिश्नर के दफ्तर गया और अपना ये साइन वगैरह जो था, जो आपने देख लिया है, ये करा कर फाइल बाहर निकल आया फाइल लेकर। तो दूसरी बार ये वहीं बाइक खड़ी की, वहाँ पर चंद जो इस असिस्टेंट कमिश्नर के जो एहलकार होते हैं, हरकारे जिसे कहा जाता है, इधर दफातर में बैठे होते हैं, मुलाजमीन जो होते हैं, वो बैठे थे चेयर्स पर। तो उन्होंने मुझसे कहा कि साहब नहीं है दफ्तर में, वो 1 घंटे बाद आएंगे। मैंने कहा ठीक है, कोई बात नहीं। मैं बाइक पर लिया और मेरे बड़े भाई जान सरदार वकार खान एडवोकेट साहब, वो भी उनका चैम्बर तकरीबन करीब पड़ता है, असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर करीब पड़ता है, जहाँ से लॉयर्स के जो चैम्बर्स वगैरह होते हैं वो शुरू होते हैं। आपने जो मेरा भाई करोड़ अली सन से है वो जानता होगा, असिस्टेंट कमिश्नर के साथ ब्लैक बड़ा दरवाज़ा है, उसके बाद जो चैम्बर्स वगैरह शुरू होते हैं और दफातर वगैरह शुरू होते हैं, उसके जो इधर बख्शी खाने की तरफ रोड जाता है, सड़क जाती है, उसके करीब पड़ता है मेरे बड़े भाई जान का चैम्बर। मैंने कहा यहाँ से मैं जा रहा हूँ, 1 घंटे बाद आना है, तो भाई से गपशप लगा लेता हूँ और हालचाल लेकर नमाज ज़ोहर की अदा करके फिर इंशाल्लाह मैं आ जाऊँगा। मैंने उन्हें नहीं बताया था कि मैं ये प्रोसेस करा रहा हूँ सरकारी तौर पर जो होता है बच्चों के इंदराज का। मैंने उनके पास बाइक खड़ा किया, धूप सेंक रहे थे वो अपने दोस्तों के साथ, वकला हज़रात के साथ। तो मैंने बाइक जो ही खड़ा किया, उन्होंने फ़ाइल देखी तो उन्होंने कहा किस प्रोसेस से आए हो? मैंने कहा भाई वैसे, मैंने कहा गपशप लगाने आया हूँ, इधर 1 घंटा वेट था। तो उसने कहा किसका? मैंने कहा असिस्टेंट कमिश्नर का। वो नहीं है और ये मेरे बच्चों के इंदराज का जो है ना वो मामला था, मैं वो कराने आया था। उसने कहा आपको आने की क्या ज़रूरत थी? तो मैंने कहा जनाब इतना बड़ा कोई काम नहीं था कि मैंने आपको डिस्टर्ब करना मुनासिब नहीं समझा, मैं खुद चला जाता हूँ तो और ख़ुद जाकर ये प्रोसेस करा लेता हूँ। तो उन्होंने फ़ाइल देखी, उन्होंने कहा डॉक्यूमेंट्स पूरे। मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह से पूरे। और उसने उसी वक्त कहा अच्छा, यहाँ से असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर से निकल कर भाई से इतनी गुफ्तगू करने तक ये तकरीबन 5 से 6 मिनट का फासला है। ये करने के बाद उन्होंने कहा, अपने जो वहाँ पर क्या कहते हैं मुंशी खड़ा था, उससे गुफ्तगू की कि जनाब आप जो है ना जाकर पता करें कि असिस्टेंट कमिश्नर साहब कहाँ हैं। वो भी तकरीबन 5 मिनट के बाद आए और उन्होंने कहा आओ असिस्टेंट कमिश्नर मौजूद हैं, उनसे साइन करा लें, जो बाकी प्रोसेस होता है वो करा लें। तो नाज़रीन मोहतरम, मेरा कहने का मतलब ये है कि जो वहाँ पर सरकारी एहलकार मौजूद होते हैं, असिस्टेंट कमिश्नर या डिप्टी कमिश्नर इन दफातर में, वो ऐसा हवा क्रिएट करते हैं इन दफातर में जैसे कि आप किसी मादर के साथ जल्लाद के पास जा रहे हो। समझ आ रही है मेरी बात? नाज़रीन मोहतरम, वो ये सोच बंदे में डालते हैं कि पहले उस तक नहीं जाना, पहले हमसे होकर गुजारना है। आप समझ रहे हैं ना मेरी बात, कि पहले हमारी जेब गर्म करते हुए, हमसे सलाम दुआ करते हुए, हमसे हमारे सामने झुकते हुए जाना है, फिर जाकर आपने बड़े साथ तक पहुँचना है। खैर अल्लाह पाक रहम फरमाए। मैं फ़ाइल लेकर उस मेरे बड़े भाईजान के जो मुंशी हैं उनके साथ निकला और असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर के पास आया। तो मेरे कुछ मामला थे जो आप आगे इस वीडियो में देख रहे हैं, देखेंगे कि जो साइन वगैरह थे या जो स्याही से थंब के निशान लगाए जाते हैं वो थे, वो लगाने थे, वो भी आप वीडियो देख रहे होंगे।
یہ والے لگا لینے کے بعد پھر سے اسسٹنٹ کمشنر کے دفتر میں ہم گئے اور انہوں نے باقی کے جو معاملات ہیں وہ بھی آپ کے اسکرین پر. اس کے بعد پھر میں اسی فائل کو لے کر بھائی سے اجازت لیتے ہوئے میں پھر سے واپس ٹی ایم او کے دفتر میں آیا. یہ ایک ہو گیا نادر دفتر کے ساتھ جو فائل بنوائی ہے وہاں تک کا سفر، وہاں سے لے کر اسسٹنٹ کمشنر کے پاس، وہاں سے ٹی ایم او سے پھر اسسٹنٹ کمشنر، پھر اسسٹنٹ کمشنر سے ٹی ایم او کی طرف جا رہا ہوں. آگے سنیں. وہاں پر گیا تو انہوں نے کہا کہ جی ہماری جو آپ کی جو بچوں کی فائل ہے وہ بن چکی ہے، مکمل تیار ہو چکی ہے. یہ ابھی ایک دو دن کا پروسیس ہے. یہاں پر ایک اور صاحب ہیں وہ آئیں گے اور جو ہے نا انہوں نے کمپیوٹر پر اندراج کرنا ہے اور آپ کو اس کی جو ہے یہ والی جو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں پکس، یہ والی دو آپ کو اوریجنل جو کاپیز ہوں گے ورقے وغیرہ، یہ دونوں آپ کو مہیا کیے جائیں گے. ناظرین محترم بعد میں آیا ایک دو دن کے بعد. ناظرین محترم اس دن میں تھوڑا سا بزی بھی تھا کیونکہ اس دن جب میں یہ دونوں ورقے اٹھانے آیا ہوں، اوریجنل کاپیز اٹھانے آیا ہوں ٹی ایم او کے دفتر سے، اس دن میرے بڑے بھائی جان سردار وقار خان ایڈوکیٹ کی دعا خیر کی بھی تھی. ان کا جو رشتہ ہم نے کیا ہے اللہ پاک اس میں خیر و برکت نازل فرمائے. تو اس کے بعد اس میں تھوڑا بزی تھا. میں آیا، گاڑی کھڑی کی، جلدی سے جا کر یہ میں نے دونوں ورقے جو تھے اوریجنل کاپیز تھیں یہ میں نے اٹھائی، کار کی ڈیش بورڈ میں رکھی اور پھر ہم جو اگے رشتہ داروں کی طرف میں وہاں چلا گیا. اس کے بعد ناظرین محترم جو آپ دو اوریجنل کاپیز دیکھ چکے ہیں ان کو لے کر میں نادر دفتر گیا اور نادر دفتر سے ٹوکن لیا. ٹوکن کے بعد اپنی جو چیئر ہوتی ہے وہاں پر جا کر بیٹھا. انہوں نے کہا کہ آپ کی پک بنائی جائے گی. ساری صورتحال کرنے کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ کا جو ہے نا جو شادی شدہ ہونا ہے یہ نادرہ میں ایڈ نہیں ہے، یہ ایڈ پہلے کرنا پڑے گا. آپ کچھ پروسیس ہے، کچھ کاغذات وغیرہ ہیں، وائف کا نکاح نامہ اور باقی کچھ معاملات تھے، وہ فائل مکمل بنا کر دی 3-4 پنوں کی، وہ آپ لے کر جائیں اور کسی 16 یا 17 گریڈ کے آفیسر کے پاس آپ جائیں اور وہ آپ کو اس پر سگنیچر کر کے دیں گے. سرکاری آفیسر یا ٹیچر ہو یا ڈاکٹر ہو تو آپ اس کے پاس جائیں اور وہ آپ کو سگنیچر یہاں پر کر کے دیں گے. اس کے بعد آپ پھر واپس آئیے گا. تو ناظرین محترم میں یہ سارا پروسیس کمپلیٹ کرنے کے بعد پھر نادر دفتر آیا اور اللہ آپ کا بھلا کرے نادر دفتر آ کر میں نے یہ سارے جو مجھے کاغذ دیے گئے تھے سگنیچر کرانے کے لیے یہ میں نے ان کے حوالے کیے اور اس کو انہوں نے کہا کہ آپ 1-2 دن ویٹ کریں، اس کا جو ہے نا نادر دفتر میں کمپلیٹ اندراج کیا جائے گا کہ آپ شادی شدہ ہیں اور آپ کے بچے ہیں. اس کے بعد جو اگلا بے فرم کا پروسیس ہے وہ آپ کرانے کے لیے آ سکتے ہیں. میں ایک دن چھوڑ کر اگلے دن گیا تو انہوں نے پھر سے ٹوکن جو ہوتا ہے، جو اصول ہوتا ہے اس نادر دفتر کا، اس پر عمل کرتے ہوئے ٹوکن لیا. پھر آگے گیا اور انہوں نے مکمل مجھے ایک کاغذ دیا جس پر میرے بچوں کے نام تھے اور سارے معاملات تھے اور انہوں نے کہا کہ آپ اس پر اپنے شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی لگوا کر پھر اگر آپ چاہتے ہیں کہ کل آپ کو بے فرما کے بچوں کو مل جائے تو اس کا پروسیس یہ ہوگا کہ آپ 500 جمع کریں گے. اگر آپ چاہتے ہیں 1 ہفتے کا بعد مل جائے تو آپ کو یہ پروسیس ہوگا کہ آپ کو 50 روپے دینے ہوں گے. تو مجھے اتنی زیادہ اشد کی ضرورت نہیں تھی. میں نے کہا پیسے کیوں ضائع کرنے، تو میں نے ان سے کہا کہ آپ ہفتے بعد ہی مجھے دے دیں. 1 ہفتے بعد یا 5-6 دن کا پروسیس ہی ہوتا ہے تو وہ ہوتا ہے. اس کے بعد مجھے آپ فراہم کر دیجیے گا. انہوں نے مجھ سے 50 روپیہ لیا. میں نے 50 دینے کے بعد یہ کاغذ جو آپ نے دیکھا ہے یہ اٹھا کر میں گھر آ چکا ہوں الحمدللہ سے. یہ سارا پروسیس تھا ناظرین محترم. اس کے بعد یہ اس پر جو اوریجنل آپ نے ڈاکومنٹ دیکھا ہے ابھی اس پر میں اپنے شناخت کارڈ کی فوٹو کاپی لگوا کر میں پھر سے جاؤں گا اور ان سے اپنے بچوں کے بے فرم وصول کروں گا، دونوں بچوں کے، امامہ سلطانہ خان اور سردار علی حیدر کے.
اس پر آج کا ولاگ تھا، جیسا کہ آپ نے مکمل واچ کر لیا ہوگا، امید کافی ہے۔ پہلے تو میں آپ کا بہت زیادہ مشکور ہوں کہ آپ نے مکمل ویڈیو کو واچ کیا، یہاں تک بنے رہے میرے ساتھ ویڈیو میں، تو ناظرین محترم آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین محترم، میں تھوڑا بہت صاحب استاد تھا کہ میرے پاس بائک تھا، میں یہ سارے معاملات کر پایا، لیکن میں یہ سوچتا ہوں کہ جو ریڑھی والا ہوگا، رکشے والا ہوگا، یا اللہ کو بھلا کرے سائیکل والا یا پیدل والے بھی ہوں گے غربا حضرات، تو ان کے ساتھ کیا بنتا ہوگا، وہ کتنی مشکلات سے گزرتے ہوں گے۔ یہ میری گزارش ہے، اب کسی اگر کوئی یہ میرا ویڈیو دیکھ رہا ہے حکومتی اہلکار، تو حکومت پنجاب سے میری یہ درخواست ہے، ویسے تو بہت زیادہ معاملات گڑبڑ چل رہے ہیں ہمارے ملک میں، پھر بھی درخواست کر دیتا ہوں کہ آپ یہ جب کوئی فائل بنوا کر آئے، مکمل فائل بنوا کے، یہ تو ضروری پروسیس ہے، بنوا کر آئے کسی بھی جگہ سے یا کسی بھی فورچوٹ کے دفتر سے، وہاں کا بنوا کر آئے، تو اس کا سارا پروسیس یا تو صرف ٹی ایم او دفتر میں ہو، یا سارے کا سارا پروسیس اسسٹنٹ کمشنر کے دفتر میں ہو، یا اس کے ارد گرد جو دفاتر چھوٹے چھوٹے موجود ہوتے ہیں ان میں ہو۔ اس کے بعد وہ باقی جو لاسٹ والا کاغذ ہوتا ہے وہ لے کر نادر دفتر ہے، اور وہ اپنے بچوں کا بے فارم وصول کر سکے۔ اسے زیادہ سے زیادہ آسان کیا جائے، گزارش ہے میری آپ سے۔ لاسٹ پر دوبارہ سے گزارش ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ میں تمام آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو بر وقت موصول ہوتی رہیں۔ گزارش ہے، مؤدبانہ التماس ہے کہ فرائض پر مکمل عمل کرتے رہیں، درود کثرت سے پڑھتے رہیں، مجھ گناہ گار فقیر کو دعا میں کثرت سے یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔